अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अल नूर टीवी। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करीमा बलोच का कत्ल। रॉ इज किलिंग देयर एसेट्स आफ्टर यूरोपीय यूनियन डिसइंफो लैब रिपोर्ट। व्यूअर्स, पहली बात तो ये कि करीमा बलोच कौन थी। ये बलूचिस्तान स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर रही, फिर BLA के लिए काम करने लगी। ये श्रीवास्तव ग्रुप के साथ मुकम्मल अटैच थी। पिछले चंद दिनों में दो वाकयात बहुत तसलसल के साथ होते रहे। एक ये कि पाकिस्तान के वजीर खारजा ने जो डोजियर जमा करवाया, बलूचिस्तान में होने वाली इंडियन दहशतगर्दी का तफसीली डोजियर जो मुकम्मल सबूतों के साथ था। भारत और दहशतगर्दों का गठजोड़ बेनकाब। अफगानिस्तान में 66, हिंदुस्तान में 21 तरबियती मराकज मौजूद। इंडिया की जानिब से ट्रेनिंग के साथ असलहे की भी फराहमी। रॉ और DIA जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, ये पाकिस्तान के अंदर पुष्पनाही कर रही हैं उन बैंड टेररिस्ट आउटफिट्स की जो पाकिस्तान सेंट्रिक है। मिसाल के तौर पर TTP, मिसाल के तौर पर BLA। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, रॉ और DIA जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, ये पाकिस्तान में उन बैंड टेररिस्ट आउटफिट्स की पुष्पनाही कर रही है जो पाकिस्तान सेंट्रिक हैं। मिसाल के तौर पर TTP और BLA। इस इत्तला के फौरी बाद यूरोपीय यूनियन की डिसइंफो लैब की इंडियन क्रॉनिकल के नाम से एक रिपोर्ट जारी की। उसका ऑफिशियल यूरोपीय यूनियन की तरफ से इजरा। यूरोप में पाकिस्तान की जानिब से भारत की एक बहुत बड़ी साजिश का इंकशाफ हुआ। कुछ दूसरे ममालिक और यूरोप में इंडिया की तरफ से डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही थी। उस रिपोर्ट में कई नाम हैं जो इंडियन श्रीवास्तव ग्रुप यानी इंडियन इंटेलिजेंस रॉ की तरफ इशारा कर रहे थे या उनके लिए काम कर रहे थे। फिर इस सब के बाद इंडियन क्रॉनिकल रिपोर्ट आ गई, जिसके बाद इंडिया में एक भूचाल आ गया कि ये क्या हो गया है। यूरोप में पाकिस्तान के खिलाफ भारत की एक बहुत बड़ी साजिश का इंकशाफ हुआ है। भारत की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ यूरोप और कुछ दीगर ममालिक में डिसइंफॉर्मेशन फैलाई और इस तरह दुनिया के 116 ममालिक के सामने इंडिया का मकरू चेहरा बेनकाब हो गया कि इंडिया ये कर रहा था। वो पैनिक हो रहे थे कि इंडिया बुरी तरह दुनिया के सामने एक्सपोज हो गया है। पूरी दुनिया उन्हें पहचान रही है। उन्हें ये डर पैदा हुआ कि उनके ये एसेट्स पाकिस्तानी भी एक्सपोज ना हो जाएं और उनमें से कोई बोल ना पड़े। इस खतरे की वजह से वो जिन लोगों के साथ राब्ते में थे उनका कत्लेआम करना शुरू किया। करीमा बलोच का कत्ल भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है, क्योंकि ये दुनिया में किसी भी जगह की इंटेलिजेंस का असूल है कि जब उनका कोई एजेंट उनके मुल्क से बाहर एक्सपोज हो जाता है तो वो उसके खिलाफ क्लीनिंग एक्शन लेते हैं, उसको रास्ते से हटा दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है। करीमा के सिलसिले में भी ऐसा ही हुआ। उसको इतवार को उठा लिया गया और पीर को अलस सुबह उसे कत्ल कर दिया गया। हमल हैदर जो कि करीमा बलोच का खाविंद था, उसका कहना था कि बरतानिया और कनाडा में सफर करते रहते थे। हमारी शादीशुदा जिंदगी इंतहाई शानदार गुजर रही थी। मैं वकुआ से एक हफ्ता कबल बरतानिया से कनाडा पहुंचकर अपना करंतना का वक्त गुजार रहा था। 20 दिसंबर को करीमा डॉक्टर के पास गई थी। इसने कहा था कि जल्द ही वापस आ जाएगी। जब वो 3-4 घंटे तक वापस नहीं आई तो राब्ता किया और राब्ता भी मुमकिन नहीं हो सका, जिसके बाद पुलिस को बताया गया, जिसके दूसरे दिन पुलिस ने इसकी लाश बरामद होने की इत्तला दी। हमल का कहना था कि इस वक्त मैं कुछ भी नहीं बता सकता कि करीमा किन हालात से गुजरी, इसके साथ क्या हुआ। टोरंटो में पुलिस बड़ी बारीकबीनी से तफ्तीश कर रही है। हम भी पुलिस से पूरा ताउन कर रहे हैं। जैसे ही पुलिस हमें बाज़ाब्ता तौर पर वाक़े के हवाले से कुछ बताती है, हम इस सब की इत्तला करीमा बलोच की चाहने वालों को फराहम कर देंगे। करीमा बलोच 5 बहनें और 1 भाई हैं। इनकी मौत की खबर सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली मालूमात में दावा किया गया कि यूरोपीय यूनियन में फेक न्यूज के हवाले से काम करने वाली तहकीकी इदारे EU डिसइंफो लैब की जानिब से हाल ही में शाया होने वाली एक रिपोर्ट में करीमा बलोच को इंडियन खुफिया एजेंसी रॉ के लिए काम करने का इंकशाफ किया गया है। हाय शिरू मोदी जी, रक्षाबंधन के दिन पे बलूचिस्तान की एक बहन आपको भाई मानकर आपसे कुछ कहना चाहती है। मेरा नाम करीमा बलूच है और मैं बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की चेयरपर्सन हूँ। EU डिसइंफो लैब ने 9 दिसंबर को इंडियन क्रॉनिकल्स नामी एक रिपोर्ट शाया की थी, जिसमें गैर फाल तंजीमों और कम से कम 750 जाली मकामी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन पर मुश्तमिल एक ऐसे इंडियन नेटवर्क को बेनकाब किया गया था जो पाकिस्तान के खिलाफ झूठी मालूमात के जरिए जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की कौंसिल बराए इंसानी हकूक
UNHCR اور برسلز میں یورپی پارلیمان پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ اس رپورٹ میں کریمہ بلوچ کا نام ضرور آیا، لیکن اس رپورٹ میں ان کو را کا ایجنٹ قرار نہیں دیا گیا۔ اس تحقیقی رپورٹ میں محققین نے اس بات پر زور دیا کہ وہ یقینی طور پر یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ انڈین کرونیکلز کے چلانے والوں میں انڈین کی خفیہ ایجنسی را کا ہاتھ ہے۔ اس رپورٹ میں افریقہ نامی ایک NGO کا بھی ذکر ہے جس میں کریمہ بلوچ سمیت دیگر بلوچ انسانی حقوق کی کارکنوں کو اقوام متحدہ میں تقاریر کے لیے مدعو کیا۔ اس دوران کریمہ کی را کے ساتھ کچھ باتوں کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوا، پھر اس کے اختلافات BLA کے اندر بھی شروع ہو گئے۔ اس رپورٹ میں زور دے کر کہا گیا کہ اگرچہ اس نیٹ ورک سے جڑی NGOs جعلی ضرور ہیں، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کے پلیٹ فارم سے بات کرنے والے کارکن اور تنظیموں کی بات سنی نہیں جانی چاہیے۔ کریمہ بلوچ کی موت کی خبر شیئر کرتے ہوئے میر محمد علی خان نامی ایک ٹویٹر صارف نے لکھا، کریمہ بلوچ ڈن اور طارق فتح، طلحہ صدیقی، گل بخاری اور گورایا سے متعلق اچھی خبریں جلد آ رہی ہیں۔ اگرچہ محمد علی نے اپنی اس ٹویٹ کو بعد میں ڈیلیٹ کر دیا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ وہ اپنی ٹویٹ میں کی گئی بات پر قائم ہے۔ ایک خدشہ یہ بھی تھا کہ انڈیا اس قتل کو پاکستان کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کرے گا، اور بالکل یہی ہوا کہ صبح 10:22 پر یہ قتل ہوا۔ کینیڈا میں جہاں ان کا اپنا میڈیا ہے، اس سے قطع نظر کہ پاکستانی میڈیا کو سوائے سیاست کے انڈیا اور را کی حرکات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ انڈیا نے وہی کیا جس کا گمان تھا، انہوں نے یہ قتل پاکستان کے کھاتے میں ڈالا۔ کینیڈا کے ایک بہت ہی مشہور آدمی مائیکل بورس نے 10:20 پر ٹویٹ کیا، اینٹی پاکستان ٹیررسٹ کریمہ بلوچ ٹورانٹو کینیڈا میں مردہ پائی گئی۔ را اپنے ایسٹس EU ڈسانفو لیب آنے کے بعد، جس میں انڈین اسٹیٹ ٹیررزم ایکسپوز ہو گیا، اب انڈین انٹیلیجنس ایجنسی را اپنے ایسٹس کو قتل کر رہی ہے۔ کریمہ بلوچ بھی را کے ہاتھوں میں کھلونا بنی ہوئی تھی، اب یہ ایکسپوز ہو چکی تھی تو را نے اس میس کو صاف کر دیا۔ اس ٹویٹ کے فوراً بعد ایک انڈین اویناش پلیوال کا ٹویٹ آیا جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان ISI نے اس کو مروا دیا ہے۔ اب جو اگلے انڈین کرونیکل رپورٹ میں نام ہیں، اب ان کو بھی راستے سے ہٹا دیا جائے گا، جس میں کئی نام ہیں۔ اس میں کئی NGOs کے نام ہیں۔ شریواستو گروپ کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے تھے ان کا نمبر ہے، اور کچھ ایسے بھی لوگوں کا جن کو پاکستانی نہیں جانتے۔ ان بڑے لوگوں میں پہلا نام ہے حسین حقانی کا اور دوسرا نام ہے طارق فتح کا۔ یہ دونوں ایجنٹس بھی ایکسپوز ہو چکے ہیں، بہت جلد ہی ان کو بھی راستے سے ہٹا دیا جائے گا۔ طارق فتح پاکستانی TVX انویسٹیگیٹو رپورٹر، یہ پاکستان کا ہندوستانیوں سے بڑا دشمن ہے۔ یہ اس بری طرح سے ایکسپوز ہو چکا ہے کہ انڈین میڈیا اور انڈین اسٹیبلشمنٹ میں بھی اختلافات پیدا ہو چکے ہیں۔ ان کو ختم کرنا کریمہ بلوچ سے بھی زیادہ ضروری ہو چکا ہے کہ راستے سے ان کو جلد ہٹا دیا جائے۔ طارق فتح کا نام کرونیکل رپورٹ کے صفحہ نمبر 27-28 پر موجود ہے۔ اس ڈس انفو رپورٹ کے بعد ان تمام را کے ایجنٹس کو ختم کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے، خواہ ان پر ڈائریکٹ انگلی ہی کیوں نہ اٹھائی جائے جیسے مائیکل بورس نے اٹھائی، مگر وہ ان سب ایکسپوز ہو چکے ہیں، ختم کر کے رہیں گے تاکہ وہ ان کی مزید باتیں اور راز لیک نہ کر سکیں۔ کریمہ قتل واقعہ کیسے پیش آیا؟ BSO کے سابق رہنما اور کریمہ بلوچ کے سیاسی ساتھی لطیف جوہر نے BBC اردو کے ریاض سہیل کو بتایا کہ اتوار کی دوپہر کریمہ نے اپنے اہل خانہ کو بتایا کہ وہ چہل قدمی کے لیے جا رہی ہے، جس کے بعد سے ان کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ شام تک جب کوئی خبر نہیں ملی تو انہوں نے خود بھی ڈھونڈا اور پولیس کو بھی اطلاع دی۔ پولیس نے ان کے پاس جو اسٹریٹ کار ٹرام سفری کارڈ تھا اس کی آخری لوکیشن ٹورنٹو سینٹرل آئلینڈ کی ظاہر کی، جو دوپہر 3 بجے کی تھی۔ اس کے بعد وہ خاندان کے ارکان کے ساتھ وہاں اسے چھوٹے جزیرے پر تلاش کے لیے چلے گئے، لیکن پتہ نہیں چلا۔ لطیف جوہر نے بتایا کہ بعد میں پولیس نے بتایا کہ انہیں کریمہ کی لاش جزیرے کے پاس پانی سے ملی، تاہم موت کی وجہ ابھی تک نہیں بتائی گئی۔ 37 سالہ بلوچ رہنما کی 20 دسمبر کو گمشدگی کی خبر آئی اور اگلے روز اس کی لاش ملی، جس کے بارے میں ٹورنٹو پولیس کا کہنا ہے کہ وہ شہر کے ایک جزیرے کے قریب پانی سے برآمد کی گئی۔
पुलिस ने इब्तिदाई तफ्तीश के बाद कहा कि बलोच रहनुमा की मौत को वो किसी जुर्म के तौर पर नहीं देख रहे। ताहम करीमा बलोच के शौहर हमल हैदर ने BBC से बात करते हुए कहा कि वो हैरान हैं कि पुलिस कैसे इस नतीजे पर पहुंच सकती है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें अलनूर TV। वीडियो से रिलेटेड अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा, और इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर TV को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं। शुक्रिया।